मान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो बरतरफ मुलाजमीन की बहाली से जुड़े हुए चंद अहम मसाइल हैं। और लेकिन इसके साथ साथ आप सबको एक अहम और ख़ुशखबरी भी देनी है। और ख़ुशखबरी ये है कि मुलाजमीन बहाली में जो इदारे, जो महकमे, जो कॉरपोरेशन, जो डिपार्टमेंट जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, उनको अब वज़ीर आज़म ऑफ़िस की जानिब से वाज़ेह हिदायत जो है वो दे दी गई हैं कि जो मुतासर मुलाजमीन मुतासरा कमेटी है, यानी कि कादर ख़ान मंदोखेल वाली, उस कमेटी के तमाम अहकामात को जो है वो बरूए कार लाया जाए और उस पर इम्प्लीमेंट की जाए। ये सबसे बड़ी अहम जो है वो डेवलपमेंट है। इस हवाले से जैसा कि आपको आपके इल्म में है कि मुतासरीन बहाली कमेटी जिसकी सरबराही जो है वो कादर ख़ान मंदोखेल कर रहे हैं, उस कमेटी ने मुसलसल समातें की और मुसलसल उसके इजलास हुए। मुख्तलिफ जो 72 इदारे हैं, कॉरपोरेशंस हैं, महकमे हैं, डिपार्टमेंट हैं, इन सब को फ़र्दन फ़र्दन बुलाया गया था और उनको अहकामात ये दिए गए थे कि पे फिक्सेशन और सीनियरिटी के जो मसाइल हैं उनको जो है फिलफोर जो है हल किया जाए। और इस सवाल से कुछ महकमों को, इदारों को और डिपार्टमेंट को 15 रोज़ का वक्त दिया गया था, लेकिन वो महकमे और डिपार्टमेंट जो है उस पर इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से मसाइल जो है वो जूं के तूं हैं। जिनमें से सुई गैस जो है, ये सुई सदरन सबसे बड़ी आपके सामने है। एग्जांपल है, NHA ने अगरचे कर दिया, लेकिन NHA ने भी जो जिस तरीके से किया है वो भी तफवज़ात उस पर मौजूद है। IB जो है इंटेलिजेंस ब्यूरो, उसके भी मसाइल आपके सामने हैं। तो यूँ मुख्तलिफ महकमे जो हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं अभी तक, लेकिन अब डेवलपमेंट जो अहम और बड़ी डेवलपमेंट आई है वो डेवलपमेंट ये है कि वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से या वज़ीर आज़म ऑफ़िस की जानिब से इन इदारों को अब पाबंद किया गया है कि जो उनको कमेटी कह रही है उस कमेटी के फ़ैसलों के ऊपर मनो-अन जो है वो अमल किया जाए। तो ये एक जो है बड़ी अच्छी डेवलपमेंट आई है। और आप सब के इल्म में है कि 15 रोज़ का वक्त दिया गया था, जिसमें सुई सदरन भी है, IB भी है और भी दीगर इदारे हैं, उनको कि 15 रोज़ के अंदर वो अपने पे फिक्सेशन और सीनियरिटी के जो इशू हैं वो हल करके रिपोर्ट दें। और उसके बाद कमेटी का इजलास होना था, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर चूँकि सूरत हाल कुछ इस तरीके से है कि थ्रेट्स हैं, और जो इजलास होना था वो इजलास भी 2 जनवरी को होना था, वो मुलतवी किया गया। और उसके बाद अभी तक बाज़ाब्ता तौर के ऊपर कोई इजलास नहीं हो पाया, क्योंकि इजलास जो है वो पार्लियामेंट हाउस के अंदर ही इजलास होता है इस कमेटी का। और ये कमेटी भी चूँकि आपके सामने है कि कैमा कमेटी है, यानी कि कौमी असम्बली की कमेटी, और जिसको फुल इख्तियारात और मैंडेट दिए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद प्रॉब्लम जो हैं वो हल नहीं हो रहे थे। और उसकी वजह यही थी कि इदारे जो हैं वो लेतोलाल से काम ले रहे थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि NDMA और IRA की जानिब से ये जो 2 इदारे हैं, इनकी जानिब से वज़ीर आज़म ऑफ़िस को लिखा गया, एक लेटर लिखा गया और उसमें कहा गया कि जी कमेटी ने हमें कहा है कि हमारे जो मुलाजमीन जो भर्ती हुए थे या जिनको हमने मुलाजमीन को जो हमने लिया, तो उनकी पे फिक्सेशन और सीनियरिटी का मामला जो है वो हल करने के लिए हमें कमेटी की जानिब से अहकामात हैं, तो बताएं हम इस पर क्या इम्प्लीमेंटेशन करें। तो वज़ीर आज़म ऑफ़िस की जानिब से वाज़ेह तौर के ऊपर उनको ये हुक्म दे दिया गया कि आपको जो कमेटी ने हुक्म दिया है, आपको जो कमेटी ने कहा है, आप उसके ऊपर मनोवान अमल करें। इसी तरीके से वज़ारत इत्तलात की जानिब से जो है वो वज़ारत कानून और इंसाफ से राय मांगी गई थी कि हमें जो है वो कादर ख़ान मंदोखेल की कमेटी तो ये कह रही है, तो हम क्या करें। तो वज़ारत कानून ने भी जो है वो यही कहा है कि जो आपको कमेटी कह रही है आपने उस पर मनो-अन इम्प्लीमेंट करना है। तो अब 2 राय जो है वो आ चुकी है। वज़ीर आज़म ऑफ़िस की जानिब से वाज़ेह तौर के ऊपर अहकामात आ गए हैं कि कादर ख़ान मंदोखेल की कमेटी के जो अहकामात हैं उस पर मनो-अन अमल किया जाए। इस तरीके से वज़ारत कानून ने भी वाज़ेह तौर के ऊपर अब कह दिया है कि जो कमेटी कह रही है तमाम इदारे अब उसके पाबंद हैं, क्योंकि बसा औकात ऐसा होता है कि जब इस कमेटी ने जिनको अहकामात दिए तो वो अपने तौर के ऊपर उसको इम्प्लीमेंट करने की बजाय वो वज़ारत कानून और इंसाफ से जो है वो कानूनी या लीगल राय मांगते हैं कि हमें जो है ये कहा गया है, तो आप बताएं कि हम क्या करें। तो इस हवाले से अब वज़ारत कानून और इंसाफ भी क्लियर हो गई है और उन्होंने वाज़ेह तौर के ऊपर ये अहकामात दे दिए हैं कमेटी को, इसको इदारों को, जैसे वज़ारत इत्तलात को दिए हैं। तो यूँ जो अब प्रॉब्लम आ रहे थे, तो
تو اب یہ امید پیدا ہو گئی ہے کہ وزارت قانون و انصاف کی رائے اور وزیر اعظم آفس کی جانب سے جو حکم آیا ہے ان دونوں کی روشنی میں اب یہ امید پیدا ہو گئی ہے کہ یہ تمام کے تمام جو مسائل ہیں آپ ملازمین کے وہ بہت جلد جو ہے وہ حل ہو جائیں گے۔ اور اس حوالے سے خاص کر جو ہے میں سوئی صدرن کی اگر بات کروں تو عمران منیار جو ایم ڈی ہیں اور غالباً وہ فروری میں ریٹائر بھی ہو رہے ہیں، لیکن اس جیسا شخص میں نے شاید ہی زندگی میں ایسا دیکھا ہو کہ جس کی خود شہریت جو ہے وہ پاکستان کی نہیں ہے، جس کی اپنی لائلٹی اپنی وفاداری جو ہے وہ ریاست متحدہ امریکہ کے ساتھ ہے، اور سابقہ جو رجیم تھی عمران خان کی رجیم، وہ اس شخص کو اتنے بڑے جو پاکستان کا ایک اسٹریٹجک ادارہ ہے سوئی صدرن، اس کے اوپر اس نے آ کے اس کو بٹھا دیا، اور اس شخص نے جو کرپشن کی انتہا کی، باقی جو چیزوں کی انتہا کی، وہ تو الگ سٹوری ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس شخص نے ذاتی انا بنا لی تھی کہ یہ جو سیکڈ ملازمین تھے، یہ جو برطرف ملازمین تھے، ان کو میں نے دوبارہ نہیں لینا۔ تو بہرحال پھر اس سے بڑھ کے کہ وہ جو پرابلم کریٹ کر رہا تھا کہ کمیٹی نے اس کو 2 مرتبہ طلب کیا، تو الٹا کمیٹی کے جو احکامات تھے ان پر عمل درآمد کرنے کے، اس نے الٹا کمیٹی کی جو چیئرمین ہے قادر خان مندوخیل، اس پہ بھی اس نے الزام تراشی شروع کر دی، اور یہاں تک کہہ دیا کہ مندوخیل جو ہے وہ مجھے مارنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب وہ اس اٹیمپٹ میں تھا کہ کسی طریقے سے وہ وزیر اعظم ہاؤس کو اپروچ کرے یا کسی اور کو اپروچ کرے، وزارت توانائی کو اپروچ کرے، اور اس کمیٹی کے احکامات پہ امپلیمنٹ نہ کرے، پے فکسیشن اور سینیارٹیز کے ایشوز جو ہے وہ ان کو وہ حل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تو اب وزارت توانائی نے بھی کہہ دیا ہے، وزارت توانائی نے لکھا تھا وزارت قانون و انصاف کو کہ کیا کرنا چاہیے، کیونکہ یہ سوئی صدرن جو ہے وزارت توانائی کے ماتحت ہے، تو اب وزارت توانائی نے بھی سوئی صدرن کو بھی کہہ دیا ہے کہ چونکہ وزارت قانون و انصاف ہمیں پابند بنا چکی ہے کہ ہم نے اس کمیٹی کے جو احکامات ہیں اس پہ امپلیمنٹیشن کرانی ہے، تو اب ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، تو سوئی صدرن کو بھی کہہ دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران منیار جو اپنی ذاتی اناد بنا کے بیٹھا ہوا تھا وہ اب اس معاملے کو کیسے حل کرتا ہے۔ اگرچہ عمران منیار کی جانب سے 15 روز کا وقت جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا، اور وقت کب کا ختم ہو چکا ہے۔ اب وزیر اعظم آفس کی جانب سے جب واضح ڈائریکشنز ہیں، وزارت قانون و انصاف کی جانب سے واضح ڈائریکشنز آ گئیں، اور وزارت توانائی نے بھی اپنی واضح ڈائریکشنز دے دی ہیں، تو اب عمران منیار کے پاس یا سوئی صدرن کی جو مینجمنٹ ہے اس کے پاس اب کوئی جو ہے ہیلا بہانہ نہیں رہا، ماں سوائے اس کے کہ وہ پے فکسیشن اور سینیارٹی کے جو ایشوز ہیں ملازمین کے، سوئی صدرن کیس کے ملازمین کے، ان کو حل کیا جائے۔ اور اسی طریقے سے آئی بی کے جو مسائل ہیں، تو آئی بی تو براہ راست وزیر اعظم کے ماتحت ہے، انٹیلیجنس بیورو، تو اب انٹیلیجنس بیورو جب وزیر اعظم آفس نے کہہ دیا ہے تو اب انٹیلیجنس بیورو کے جو مینجمنٹ ہے اس کے پاس بھی اب کوئی اور راستہ نہیں رہا ماں سوائے اس کے کہ وزیر اعظم کے احکامات پر امپلیمنٹ کیا جائے، کمیٹی نے جو ان کو حکم دیا ہے اس پہ امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو یوں باقی بھی جو ادارے ہیں، محکمے ہیں، جس میں ایرا ہو گئی، این ڈی ایم اے ہو گئی، سول ایویشن اتھارٹی ہے، این ایچ اے تو آلریڈی کر چکی ہے، اور جس میں یہ اسٹیٹ لائف ہو گئی، اور اسی طریقے سے اور دیگر بھی جو ادارے، کارپوریشن، محکمے، ڈپارٹمنٹ ہیں، اب وہ سب کے سب جو ہے وہ پابند ہو چکے ہیں۔ تو میری تمام متاثرہ جو ملازمین ہیں ان سے یہ اپیل بھی ہے، درخواست بھی ہے کہ آپ اب اپنے اداروں کی مینجمنٹ پہ دباؤ بھی بڑھائیں، اور اگر وہ اب ان واضح احکامات پہ امپلیمنٹ نہیں کرتے تو پھر ان کے خلاف جو ہے قانونی چارہ جوئی کے لیے آپ مندوخ خان کمیٹی سے جو ہے وہ دوبارہ رابطہ کریں۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جن دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کر دیں، اور انشاءاللہ تاکہ اور وہ جو گھنٹی ہے، جو بیل ہے، اس کو بھی وہ کر دیں تاکہ آپ کو ہر نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ملتا رہے۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔